बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं इरफान डारू। खबरें बहुत सारी हैं, आज भी डेवलपमेंट बहुत सारी हुई, लेकिन आज आपको तारीख याद है 22 फरवरी। 22 फरवरी को जो है इमरान खान साहब ने जेल भरो तहरीक का आगाज़ करने का ऐलान किया था। तो सबसे पहले मैं उस डेवलपमेंट की तरफ आता हूँ कि इमरान खान साहब की जेल भरो तहरीक का जो ऐलान उन्होंने किया था, आज उसका आगाज़ उन्होंने चेयरिंग क्रॉस से किया। चेयरिंग क्रॉस से जो है वो उन्होंने जो है वो कारकुनों ने अपनी गिरफ्तारी दी, और साथ में आला क़यादत जो थी वो भी मौजूद थी। सबसे पहले जो वादा किया गया था, जो शेड्यूल में नहीं था, लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ से सबसे पहले वादा किया गया था, और उन्होंने अपने वादे पे जो है वो कायम रहते हुए शाह महमूद कुरैशी ने सबसे पहले जो है वो गिरफ्तारी पेश की, और सबसे पहले प्रिजनर वैन में जो है वो शाह महमूद कुरैशी सवार हुए, और उसके बाद असद उमर साहब, उमर सरफराज चीमा साहब और जमशेद इकबाल चीमा साहब जो हैं वो लोग, ये जो आला क़यादत है, ये सवार हुई और इन्होंने गिरफ्तारियां दी। और जैसा कि हुकूमत का जो एक प्लान था कि ये गिरफ्तारियां जो हैं इनको दिखाया जाएगा कि इनमें कारकुन शामिल नहीं, तो उन्होंने कुछ पहले के विजुअल्स जो है वो पुलिस वालों के ज़रिए जो है वो निकलवाए, और निकलवा के उन्होंने जो है वो मीडिया पे और सोशल मीडिया पे जो है वो शेयर करने की कोशिश की। जिस वक़्त अभी पीटीआई की क़यादत और कारकुन नहीं आए थे, लेकिन जब पीटीआई की क़यादत और कारकुन आए तो पुलिस ने जो है एक हक्का-बक्का और खुली हुई आँखों से जो है वो पुलिस देखती रह गई। हज़ारों की तादाद में जो कारकुन थे वो गिरफ्तारियाँ देने के लिए आए, जिनके शेड्यूल में नाम थे, जिनकी लिस्टें बनी हुई थी। उससे हट के जो है वो कारकुन हज़ारों की तादाद में, माल रोड जाम रहा, पूरे लाहौर की जो सड़कें हैं वो जाम रही। और इस वक़्त आज के दिन जो है वो तवज्जो का मरकज़ ज़मान पार्क रहा, और ज़मान पार्क के बाद ये चेयरिंग क्रॉस रहा, माल रोड रही। तो आज के दिन पीटीआई की एक कामयाब मूव थी, जो इमरान खान साहब ने कहा था कि कारकुन आएँगे और गिरफ्तारियाँ देंगे, तो कारकुनों के साथ आम अवाम ने भी साबित किया कि वो खान की इस कॉल पे जो है वो लब्बैक कहते हुए वो आज आए, और मार रोड पे उन्होंने जो है वो गिरफ्तारियां पेश करने की कोशिश की, लेकिन पुलिस की कैपेसिटी इतनी थी कि पुलिस जो है वो जिनको गिरफ्तार कर रही थी, को कारकुन जो है वो प्रिजनर वैन के अंदर भी फुल थी प्रिजनर वैन, और बाहर भी, और छतों पे भी जो है वो कारकुन सवार थे, और लटके हुए भी थे। ऐसे कारकुन जो है वो आला क़यादत के लोग कुछ लटके हुए थे। तो इससे आप अंदाजा ला सकते हैं कि पीटीआई जो है वो अवाम में कितना बूस्ट कर रही है, और उनकी जो तहरीक है इमरान खान साहब की, उसके ऊपर अवाम कितना जो है वो लब्बैक कह रही है। तो ज़रा बढ़ते हैं दूसरी और आज की सबसे बड़ी डेवलपमेंट की तरफ कि सुप्रीम कोर्ट ने बिल आखिर, और उमर अता बंदयाल साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो बिल आखिर इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म की। जो वो इंतज़ार कर रहे थे, ऑनरेबल जजेस ने जो है उनको जजेस जो एक नोट भेजा था, एजाजुल हसन साहब ने और जस्टिस सैयद मज़ार अली नकवी साहब ने उनको जो नोट भेजा था, उसके ऊपर उन्होंने एक तवील इंतज़ार किया, और तवील इंतज़ार करने के बाद उन्होंने इंतज़ार किया कि कोई ना कोई डेवलपमेंट होगी, लेकिन जब उनको पता चल गया और उन्हें यकीन हो गया कि ये इलेक्शन करवाने के मूड में नहीं है, ये गैरानी काम करेंगे, तब सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो आज खुद नोटिस लेते हुए जो है एक जो है वो कल समात का उन्होंने ऐलान करना है। कल वो समात करेंगे इसके ऊपर जो है वो कि उन्होंने कहा कि ये उन्होंने जो आज एक नोटिस लिया, आज खुद नोटिस के इलेक्शन कमीशन जो है वो आइन के अंदर रहते हुए 90 डेज में जो है वो इलेक्शन करवाए। तो 19 से जो है वो जो उन्होंने नोटिस लिया, उस पे जो है वो 90 डेज का उन्होंने जो कहा, और 91 दिन भी अगर हो जाए तो फिर भी 91वां दिन भी जो है वो गैर कानूनी कंसिडर किया जाएगा। तो आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत जो है वो ये नोटिस लिया, और जो उनको इख्तियार देता है वो 100 मोटर नोटिस जो है वो ले सकते हैं। तो उन्होंने 100 मोटर नोटिस लिया, और 100 मोटर नोटिस में उन्होंने जो है वो कहा कि कौन जो है वो इसकी तारीख दे सकता है, कौन मिजाज अथॉरिटी है जो इसकी तारीख दे सकती है। तो इसको देखना है, और एक दो पॉइंट उन्होंने और इसकी 5 सफात पर जो मुश्तमिल एक जो है वो तहरीरी हुक्मनामा उन्होंने जारी किया कि इसके तहत जो है वो हम 100 मोटर एक्शन जो है वो ले रहे हैं, 100 मोटर नोटिस जो है वो ले रहे हैं। तो देखते हैं कि इस पे कल फर्दर डेवलपमेंट्स क्या होती है। कल इसकी पहली हियरिंग होनी है, और माहिर कानून जनाब एतजाज अहसन साहब और दूसरे जाहिद अहमद साहब और दूसरों ने जो है वो अपनी राय दी है। तो इस पे जो है वो मुख्तलिफ जो है वो अहमद खान साहब मदद के साथ, तो इसमें मुख्तलिफ जो है वो
حضرات جو اپنی رائے دے چکی ہیں قانونی، تو اس میں سب نے ایک ہی رائے دی ہے کہ کسی بھی صورت سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ آئین سے مابرہ کوئی کام نہیں کرے گی، کوئی فیصلہ نہیں کرے گی، بلکہ آئین کی پاسداری کرے گی اور آئین کے مکمل دفاع اور تحفظ کیا جائے گا۔ تو دیکھتے ہیں اس پہ کل سے کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ اور ارتضاد حسن صاحب نے تو یہاں تک بھی کہا کہ 3 دن کے اندر اندر جو ہے وہ سپریم کورٹ یہ فیصلہ کر دے گی۔ اور چلتے ہیں ایک آج کی اور ایک بڑی ڈیولپمنٹ کی طرف کہ پر آج کے جو جب یہ گرفتاریاں ہو رہی تھیں چیرنگ کراس پہ، تو تب وزیر اعظم پاکستان نے اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ 8 جو ہے وہ پی ڈی ایم کے رہنماؤں کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھ کے ایک پریس کانفرنس کی اور ڈائیورشن جو ہے وہ چینج کرنے کی کوشش کی، اور اس کو جو کوریج ہے اس کوریج کو جو ہے وہ اپنی طرف کنورٹ کرنے کی کوشش کی کہ اس کوریج پہ اثر انداز ہوا جو پی ٹی آئی کو اتنی کوریج نہ ملے۔ تو میاں صاحب جو ہے وہ آئے اور آ کے انہوں نے جو ہے وہ مزید قوم کو نوید سنائی کہ مہنگائی جو ہے وہ ابھی ہونی ہے اور مہنگائی جو ابھی مزید ہوگی آئی ایم ایف کے معاہدے کے بعد، تو ہم جو ہے وہ سادگی اختیار کریں گے اور وزراء تنخواہیں بھی نہیں لیں گے، مراد بھی نہیں لیں گے، اور ان سے گاڑیاں بھی کچھ بیوروکریٹ سے ان کو سے واپس لے لی جائیں گی۔ تو یہ شہباز شریف صاحب نہیں کر پائیں گے کیونکہ یہ سارے کام جو ہے وہ اسٹیٹس گو کے ہیں، اور جو ہمارے طاقتور حلقے ہیں اور جو ان کے آگے پیچھے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے تھے وہ سارے اسٹیٹس گو کے ہیں، اور شہباز شریف صاحب خود بھی جو ہے وہ اسٹیٹس گو کے ہیں۔ انہوں نے جو ہے جو انہوں نے سارے کام کیے ہیں وہ بھی اسٹیٹس گو کی خوشنودی کے لیے انہوں نے سارے کام کیے ہیں۔ اور عمران خان صاحب کے اس جو ایونٹ تھا جو چیرنگ کراس پہ ہو رہا تھا اس کو لاکھوں لوگ دیکھ رہے تھے، اور شہباز شریف نے جو ہے وہ سرکاری ٹی وی پہ جب آ کے شہباز شریف نے پریس کانفرنس شروع کی اینڈ تک جو ہے ان کو 90 بندہ جو ہے وہ دیکھ رہا تھا، اور مختلف چینلوں پہ جو ہے وہ 100 کسی پہ 100 کسی پہ 200۔ تو جب عمران خان صاحب وزیر اعظم ہوا کرتے تھے تو وہ اکیلے آ کے بات کرتے تھے، تو ہر چینل پہ جو ہے وہ لاکھوں کے حساب سے جو عوام ہے ان کو سنتی تھی اور دیکھتی تھی، اور ان کی بات جو ہے وہ بڑے غور سے سنی جاتی تھی۔ تو یہ اپنا جو ہے فرق یہاں سے ہی محسوس کر لیں۔ تو آج شہباز شریف صاحب نے ایک اور بڑی بات کی کہ ہم مہنگائی کو کم تو نہیں کر سکتے لیکن عوام کا غصہ جو ہے وہ اس کو تھوڑا ٹھنڈا کر سکتے ہیں، لیکن شہباز شریف صاحب عوام کا غصہ تب بھی ٹھنڈا ہوگا جب وہ الیکشن میں اپنا ووٹ ڈال کے جو ہے اپنی مرضی کی حکومت جو ہے وہ منتخب کریں گے، تو اس سے ہی عوام کا ٹھنڈا غصہ ہوگا۔ اب آپ کی یہ جو لولی پاپ ہے، یہ جو آپ سبز باغ دکھا رہے ہیں، اس سے آپ کا غصہ عوام کا ٹھنڈا نہیں ہوگا۔ آپ تو کہا کرتے تھے کہ عمران خان صاحب نے سبز باغ دکھائے، لیکن جو سبز باغ عمران خان صاحب نے دکھائے تھے، آپ کے سبز باغ جو آپ نے دکھائے تھے اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں تھے۔ آپ نے تو عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا، اور عمران خان صاحب حقیقی معنوں میں جو ہے وہ ملک کو ایک معاشی ترقی کی راہ پہ ڈال چکے تھے، اور ایک چلتا ہنستا ملک تو آپ نے اس کو تباہ کر کے جو ہے وہ دیوالیہ ہونے کے قریب کر کے، بلکہ آپ کے ایک وزیر محترم نے جو ہے وہ وزیر دفاع جو سب سے بڑا اساس جو ہے وزارت ہے اس پہ بیٹھ کے انہوں نے کہا کہ ملک تو ہے جو ٹیکنیکل وہ جو ڈیفالٹ ہو چکا ہے لیکن اس کا ابھی اعلان کرنا باقی ہے، تو وہ آپ کے وزراء نے خود ہی تسلیم کیا۔ تو اپنے آنکھیں اور اپنے کان آپ بھی کھلے رکھیں، ہم بھی آپ کو مزید فادر ڈیولپمنٹ سے جو ہے وہ اپنے ویلاگ سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں کہ اپنے اس چینل کا بھی آنے والے ویلاگ میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔